जब वो मिसाइल्स चले आपके शहर भावलपुर पे आया वो मिसाइल बरसती आग में रक्स बिस्मिल में तड़पती लाशों में भावलपुर में आपके शहर में ये पाकिस्तानी वो जो मिसाइल और आग बरस रही थी उसके अंदर भी जाकर वहां खड़े थे और ला इलाहा इल्लल्लाह की पुकार आ रही थी। जनाब स्पीकर, मैं कहां से ये जज्बा किसी और जगह देखूंगा। जब चौथा मिसाइल दागा गया तो बहावलपुर की आवाम ने नारा तकबीर पढ़ के उसको रिसीव किया। जब चौथा मिसाइल दागा गया बहावलपुर के, ये जज्बा था बहावलपुर का जी। मैं वजीर आजम शहबाज शरीफ के तदब्बर को सलाम करता हूं, उस रिस्ट्रेंट को सलाम करता हूं, मैं उस लीडरशिप को जनरल आसिम मुनीर के एक अनरिजॉल्व एक मुसम्मम इरादे को 2 दिन अमन की ख्वाहिश का इजहार किया। कहा मैं DGISPR के कोट अनकोट इन हिज वर्ड्स कि आप ये मत करें जो कर रहे हैं, आप रोकें, इस एस्केलेशन को रोकें, इस जंगी जुनून को रोकें। अगर आप इसको नहीं रोकेंगे तो नतीजे में जो जवाब हम देंगे वो इतना कारी होगा, वो ज़र्ब इतनी सख्त होगी कि सोए राख और धुएं के पीछे कुछ नहीं बचेगा। और मैंने आज तक टोल क्लेम सुने हैं, मैंने दावे सुने हैं, पॉलिटिशियंस के सुने हैं, मिलिट्री लीडरशिप्स के सुने हैं। मैंने तारीख में ये मौके इनकी एक इनकी मैंने तारीख जांचने की कोशिश की है। जनाब स्पीकर, जंगों में जो पहला कत्ल होता है वो हक और सच का कत्ल होता है, लेकिन दिस इज अनप्रेसिडेंटेड व्हाट आर मिलिट्री क्लेम्ड। जो DGISPR ने कहा 4 घंटे के अंदर अंदर साबित भी कर दिया, विदिन 4 आवर्स। जब वो मिसाइल्स चले आपके शहर भावलपुर पे आया वो मिसाइल, मैंने आपके पास वो भी वीडियो देखी। मैं अपनी नाइविटी पर नादिम हूं कि मैंने वो वीडियो नहीं देखी जो आपके पास थी। आज सोशल मीडिया का दौर है, आज डिजिटल मीडिया इज कन्वेइंग द मैसेज इन अ वेरी रैपिड वे, इट्स अ चेंज्ड एनवायरनमेंट। मैं नहीं देख सका कि बरसती आग में रक्स बिस्मिल में तड़पती लाशों में भावलपुर में आपके शहर में ये पाकिस्तानी वो जो मिसाइल और आग बरस रही थी उसके अंदर भी जाकर वहां खड़े थे और ला इलाहा इल्लल्लाह की पुकार आ रही थी। जनाब स्पीकर, मैं कहां से ये जज्बा किसी और जगह देखूंगा, मैं नहीं देख सकता। मेरी आपसे ये मलिक साहब, सिर्फ मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूं कि जब चौथा मिसाइल दागा गया तो बहावलपुर की आवाम ने नारा तकबीर पढ़ के उसको रिसीव किया। जब चौथा मिसाइल दागा गया बहावलपुर के, ये जज्बा था बहावलपुर का जी। मैं यही अर्ज कर रहा था कि ये सिलसिला जब आपने खुद अपनी आंखों से देखा, आप वहां के रहने वाले, आपके घर से चंद कदम के फासले पे है, तो मेरी सोवरेनिटी ब्रीच की गई। नो, दिस इज द थर्ड पॉइंट हियर। मेरी सोवरेनिटी ब्रीच की गई अनप्रोवोक्ड, मेरी सोवरेनिटी ब्रीच की गई एक ऐसे एलिगेशन पर जिसका रियलिटी से कोई ताल्लुक नहीं। दुनिया के सामने अगर आप सब जानते हैं, सब जूरिस्प्रूडेंस से वाकिफ हैं, इधर ऑन दिस साइड ऑफ द बेंच, एवरीबडी नोज कि जब भी कोई मुकदमा आप किसी के खिलाफ कोई एलिगेशन लेते हैं तो उस मुकदमे की बुनियादी बात यह होती है, उसकी रेशियो डिसाइडेंडी ये होती है, वो इस बुनियाद पर फैसला हो सकता है कि हाउ कॉन्क्रीट इट इज। आपको कोई बेनिफिट ऑफ डाउट किसी मुकदमे अदालत में लेकर चले जाएं, उसकी बुनियाद पर सजा नहीं होती, उस पे कहते हैं बात साइड पे कर दो। कोई कॉन्क्रीट बात, हम कह रहे थे कॉन्क्रीट भी नहीं, गिव अस एनी आयोटा, कहीं से कोई एक छोटा सा नुक्ता बता दें कि दहशत गर्दी में वो लोग जो 1 लाख के करीब शहादतें दे चुके हों, $150 बिलियन की इकोनॉमी का नुकसान बर्दाश्त कर सके हो, वो कैसे दहशतगर्द हो सकते हैं? हाउ कैन दे बी टेररिस्ट? अब ये जो इंटरेस्ट हैं लोगों के, उनका कोई भी नेचर हो, किसी भी मुफाद से लेकर आए, किसी भी तरीके से वो आकर अपना मुद्दा पेश करें, लेकिन कोई सबूत तो दें। अब ये तीसरी ब्रीच है आपकी, और यहां से एक नई कहानी का आगाज होता है। जनाब स्पीकर, टाइम ने देखा है, वक्त ने साबित किया है, हमने इस दौर में
اپنی اس پولیٹیکل لائف میں، اب میں کوئی بہت پرانی بات نہیں کر رہا، میں آپ کو صرف پچھلی 2-3 دہائیوں کے اندر رکھوں گا، پیچھے نہیں لے کے جاؤں گا، جو آپ سب کے مشاہدے میں ہوگی۔ جب انٹرنیشنل پریشرز آتے ہیں، لیڈرشپس کم کرتی ہیں، لیڈرشپس جھک جاتی ہیں، انٹرنیشنل پریشرز کی مصلحتیں ہوتی ہیں، لیڈرشپس بات کو سن لیتی ہیں، اس وقت ان کے نزدیک کوئی ایک نقطہ ہوتا ہے۔ میں تاریخ میں کیے گئے 2 فیصلوں کی شہادت دے سکتا ہوں۔ ایک فیصلہ اس وقت کیا گیا جب پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے کا تھا، اور اس فیصلے میں بھی ایک وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو تھے۔ دوسرا فیصلہ میاں نواز شریف کا تھا، جب اپنی ایٹمی صلاحیت کو ثابت کیا گیا کہ یہ ایٹمی صلاحیت کا ملک ہے اور اس کے سامنے کوئی کھڑا نہیں ہو سکے گا۔ تیسرا فیصلہ پچھلا دور تھا جب ابھی نندن پکڑا، میں اس حکومت کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ پاکستانیت کا مظاہرہ کیا، جنگ لڑی، جیتے۔ اور آج میں وزیر اعظم شہباز شریف کے تدبر کو سلام کرتا ہوں، اس ریسٹرینٹ کو سلام کرتا ہوں، میں اس لیڈرشپ کو، جنرل عاصم منیر کے ایک انریزولوڈ، ایک مصمم ارادے کو، اور ان کی ایئر چیف کی، نیول چیف کی، ان سب کی اس کمٹمنٹ کو، قومی سلامتی کمیٹی کی ریسٹرینٹ کو اور کمٹمنٹ کو، کہ 2 دن امن کی خواہش کا اظہار کیا، کہا میں ڈی جی آئی ایس پی آر کے کوٹ ان کوٹ ان ہز ورڈز کہ آپ یہ مت کریں جو کر رہے ہیں، آپ روکیں، اس ایسکلیشن کو روکیں، اس جنگی جنون کو روکیں۔ اگر آپ اس کو نہیں روکیں گے تو نتیجے میں جو جواب ہم دیں گے وہ اتنا کاری ہوگا، وہ ضرب اتنی سخت ہوگی کہ سوئے راکھ اور دھوئیں کے پیچھے کچھ نہیں بچے گا۔ اور میں نے آج تک ٹول کلیم سنے ہیں، میں نے دعوے سنے ہیں، پولیٹیشنز کے سنے ہیں، ملٹری لیڈرشپس کے سنے ہیں، میں نے تاریخ میں یہ مواقع ان کی ان کی میں نے تاریخ جانچنے کی کوشش کی ہے جناب اسپیکر۔ جنگوں میں جو پہلا قتل ہوتا ہے وہ حق اور سچ کا قتل ہوتا ہے، لیکن دس از انپریسیڈنٹڈ وٹ آر ملٹری کلیمڈ، جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا 4 گھنٹے کے اندر اندر ثابت بھی کر دیا، ودن 4 آورز۔ آج انٹرنیشنل میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، رپورٹ کر کے بتا رہا ہے that who approached for the ceasefire، وہ ضرب اتنی کاذی تھی، وہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا تھا وہ ضرب اتنی کاری تھی کہ سیز فائر مانگنا پڑا۔ وی آر فار دا پیس، ہم کہہ رہے ہیں کہ امن سے آگے کی بات کوئی نہیں۔ میں تو اس خیال کا حامی آدمی ہوں کہ ریجنل ڈائیلاگز ہونے چاہیے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ ایک ملک ترقی نہیں کر سکتا، میں اس بات کا عینی شاہد ہوں کہ خطے ترقی کرتے ہیں۔ میں تو چاہتا ہوں کہ تجارتیں ہوں، میں تو چاہتا ہوں کہ راہداریاں کھلیں، میں تو چاہتا ہوں کہ ممالک آپس میں بات چیت کریں، ڈائیلاگ کے ذریعے حل کریں۔ سینر ایلیمنٹ شوڈ پریویل۔ وہ جو مخبوط الحواس، جنگی جنون کا شکار کوئی بھی شخص خطے کے امن کو دھکیل سکتا ہے، یورپ جیسی کمیونٹی جو کتنے سالوں کا سفر کر کے اپنے باربیرک ٹرینڈز میں سے نکلی تھی، اس کو ہٹلر پھر وہاں پہ پھینک سکتا ہے۔ تو مودی یہ صلاحیت رکھتا ہے، انڈاؤٹڈلی رکھتا ہے۔ مودی کا یہ جرم جو اس خطے کے امن کو وہ اپنی ہیجمنی کے ذریعے ختم کرنا چاہتا ہے، کوئی چھوٹا جرم نہیں ہے۔ اور پھر جناب اسپیکر، میں اس تفصیل میں بھی آپ کو ضرور آج لے کر جاؤں گا کہ یہ جو وقت تھا کہ جب پاکستان نے ہندوستان پہ حملہ کرنا تھا، اس وقت کیا کیا پریشرز تھے، کون سے ممالک سفارتی اپنی ذمہ داری ادا کر رہے تھے کہ یہ خطہ جنگ سے پیچھے جائے۔ جنگ تو شروع ہو گئی تھی، ایسکیلیشن ہر گزرتے لمحے کے ساتھ بڑھ رہی تھی۔ دنیا یہ دیکھ رہی تھی کہ یہ دونوں نیوکلیئر ممالک ہیں اور یہ تھریش ہولڈز کراس ہو رہی ہیں۔ مجھے یہ بتایا گیا ہے اور بڑے ذمہ دار ذرائع سے بتایا گیا ہے، پھر کچھ کوڈل فارمل ڈاکومنٹس کو دیکھنے کے بعد میں اس ایوان میں کھڑے ہو کے یہ کہہ سکتا ہوں کہ کبھی یہ سمجھا جاتا تھا کہ اگر سند طاس معاہدے کو معطل کیا گیا
تو یہ نیوکلیئر تھریش ہولڈ ہوگا. اٹ کین ایکسلریٹ ٹوورڈز نیوکلیئر کانفلکٹ.